औज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूद व सलाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। दोस्तों साथियों, मैं वीडियो बनाता हूँ और ये तमाम वीडियो जो हैं हकीकत पर मबनी होती हैं। आप लोग इन वीडियो को देखते हैं जब, तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि इसको लाइक भी किया करें, सब्सक्राइब भी किया करें और अपने जो है व्यू ज़रूर दिया करें, ताकि मुझे पता चले कि जो मैं काम कर रहा हूँ वो मेरा ठीक है, लोगों को पसंद है या नहीं है। अगर कहीं पे कोई अच्छा बात मैं करता हूँ तो मुझे सराहें, अगर कहीं पे मेरी इस्लाह करने वाली बात है तो मेरी इस्लाह ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों साथियों, आज जो मैं बात करने जा रहा हूँ वो बड़ी अहम बात है। उसमें आप मैंने मज़ाहिया भी है वो, और वो हकीकत पर भी मबनी है। दोस्तों साथियों, सबसे पहली बात तो ये है कि मौत जो है ना वो बरहक है। इंसान झोंपड़ी में हो, शीशे के महल में हो, इंसान ने मरना है। लेकिन मरने से आप कभी भी ना घबराएं। अच्छा काम अगर आप करके आप मरते हैं तो आने वाली नस्लें आपको याद जरूर करें। पूरा पाकिस्तान, पूरी रियासत याद ना करे, आपके गांव वाले, आपकी फैमिली, आपके रिश्तेदार, आपका कबीला, वो जरूर आपको याद करें। और जैसे कि आपको मालूम है कि सुल्तान टीपू का एक मुहावरा है कि गीदड़ की 100 साल जिंदगी से शेर की एक दिन की जिंदगी बेहतर है। और दूसरी बात यह है कि हमने अक्सर, आपने भी सुना होगा, मैंने भी सुना है कि जब ये सियासी लोग अक्सर तकरीरें करते हैं, खासकर हमारे वजीर आजम साहब, किसी भी पार्टी से उनका ताल्लुक हो, बादशाह सलामत किसी भी पार्टी से उनका ताल्लुक हो, ये हमें ये बात बताते हैं और हमने सुनी भी है कि असी गरीब नहीं रहन देना, असी गरीब खत्म कर दिया। वो हम ये समझते हैं कि शायद हमारे लिए कोई अच्छा काम करेंगे, हमारे रहने सहने की जो है ज़रूरियात, खाने पीने की चीज़ें और सहूलतें जो हैं, किसान को बीज खाद वगैरह ये देंगे तो कोई हमें को रिलीफ मिलेगा। लेकिन नहीं, वो हमें बाद में समझ आती है कि जब महंगाई होती है, वाकई ये गरीब नहीं रहने देंगे, गरीब को मारेंगे। ये इतना जुल्म ढाते हैं कि वो सही कहते हैं कि हम गरीब को नहीं रहने देंगे। वो वाकई ये जो है बात बिल्कुल ठीक है, वो सच कहते हैं कि हम गरीब को नहीं रहने देंगे। अब जो सूरत हाल है, गरीब कहाँ रहेगा? लेकिन हम इसको उल्ट समझते हैं कि शायद वो हमारे बारे में कुछ सोचेंगे। मुझे एक वाकया याद आया है। तो एक बुजुर्ग बात सुना रहे थे। एक पिंड ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਮੌਲਵੀ ਸੀ ਤੇ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਹਰ ਜੁਮੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਹਿੰਦਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਕਿ ਮੈਂ ਸ਼ਰੀਫ ਹਾਂ, ਮੇਰੀ ਸ਼ਰੀਫਾਂ ਨਾਲ ਯਾਰੀ ਹੈ, मैं शरीफ हाँ, मेरी शरीफा नाल यारी है। तो लोग ये समझते हैं कि यार ये मौलवी साहब शरीफ आदमी है, आलम दीन है, तो ये शरीफ के से मुराद ये है कि इनकी इसकी अच्छे लोगों के साथ जो है ना यारी है, लोगों को पसंद करता है, अच्छे लोगों के साथ इसकी दोस्ती है। तो फिर एक दिन वो कहने लगा कि असी शरीफ सानू बहुत पसंद है, मैं शरीफ हाँ, मेरी शरीफा नाल यारी है, अज असी शरीफा नू लैके टुर जाना। तो लोग समझने लगे शायद शरीफ लोगों को कहीं पे लेके जाएगा ये, ठीक है ना। लेकिन वो उस मोहल्ले में जो है ना एक शरीफा माई थी। सुबह जब मौलवी साहब माई को लेकर रात को चले गए, ठीक है, सुबह देखा तो वो शरीफा माई नहीं थी। तो लोगों ने जला हल्ला गुल्ला मचा दिया कि मौलवी साहब भी नहीं है और माई शरीफा भी नहीं है। तो फिर लोग कहने लगे यार मौलवी ने तो झूठ नहीं बोला, मौलवी तो ठीक कहता था कि मैं शरीफा, मेरी शरीफा नाल यारी है, वो शरीफा को ले गया। तो इसी तरीके से ये लोग जो कहते हैं ना कि हम लोग जो है ना गरीब नहीं रहने देंगे, ये वाकई गरीब नहीं रहने देंगे, हमें मारेंगे ये लोग। कहीं पे चालान, कहीं पे महंगाई, कहीं पे जगह टैक्स, कहीं पे धींगा मस्ती, ये तमाम तरचे हुए। गरीब कहाँ जिएगा? गरीब तो बेचारा वाकई मर जाएगा। तो ये जो चीजें हैं, जीना है ना, जो आपने जीना है तो खुल के जियो, डरना नहीं है। डर के जीने का कोई फायदा नहीं है। मौत शीशे के महल में भी आएगी, झोंपड़े में भी आएगी। हमें अपने हक सच की आवाज जो है ना वो उठानी चाहिए, अपने हक पे हमें बोलना चाहिए। इस चीज से हमें नहीं डरना चाहिए कि यार मैं हक की आवाज उठाऊंगा तो मुझे कोई नौकरी से निकाल देगा, मुझे गवर्नमेंट पकड़ लेगी, मेरे पास मेरे ऊपर कोई केस हो जाएगा। यार ये तो चीजें सारी जो है ना, ये बुजदिली की बातें हैं। मरना तो है हमारे यहाँ। अगर हम मस्जिद में बैठे रहे, मंदिर में बैठे रहे, खाना काबा चले जाएं, मदीना में चले जाएं, आखिर मौत तो मेरे दोस्तों बरहक है ना, वो तो आएगी, मौत तो आएगी आएगी। इसको तो मुसलमान क्या, गैर मुस्लिम भी तसव्वुर करते हैं कि मौत बरहक है, वो भी आएगी।
تو میرے دوستو جیو، سر اٹھا کے جیو اور اپنے حق کے لیے آواز ہمیشہ اٹھاؤ. یہ حق جو ہے نا، آواز اٹھانا کسی کے خلاف بغاوت نہیں ہے، کسی کی ذات کے اوپر ہٹ نہیں ہے، کسی ادارے کے اوپر ہٹ نہیں ہے. یہ ہمارا بنیادی حق ہے. ہم لوگ آواز اٹھائیں گے اور ہمیں آواز اٹھانی چاہیے. سیاستدان جب 5 سال ہوتے ہیں، الیکشن شروع ہوتے ہیں 5 سال کے بعد، تو یہ لوگ ہمارے پاس آتے ہیں اور یقین جانو میں نے خود اپنے حلقے میں دیکھے ہیں کہ جناب یہ لوگ قبرستان میں چلے جاتے ہیں، وہاں پہ جناب فاتحہ خوانی، دعائیں، اور پھر جناب انہوں نے اپنے چمچے چھوڑے ہوتے ہیں کہ جاؤ پتہ کر کے ہمارے حلقے میں فوتگی کس کی ہوئی ہے، ایکسیڈنٹ کس کا ہوا ہے. جناب یہ وہاں پہ جاتے ہیں، تعزیت کرتے ہیں، فاتحہ خوانی کہتی ہے. جیسے ہی جناب الیکشن ختم ہوتا ہے تو یہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ ہمارے ادھر آ جائیں. کسانوں کے اوپر کتنا ظلم ہوتا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کے اوپر جو غیر مسلم ہے وہ آواز اٹھاتے ہیں. کبھی کسی علاقے کا ایم پی آیا؟ کبھی بھی نہیں آیا. اس نے کبھی یہ تک نہیں کہا اجلاس کر کے، جلوس کر کے، کہ چلو میں اپنے علاقے کے لوگوں کے ساتھ مل کے یہ آواز اٹھاتا ہوں کہ میرے علاقے کے جو ہے کسان ہیں، مزدور بھائی ہیں، ان کے ساتھ مہنگائی کے ذریعے زیادتی ہو رہی ہے. میں سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، کیونکہ وہ بک چکا ہوتا ہے. پہلے اسے بول دیا جاتا ہے کہ آپ کو اتنے کروڑ، اتنے ارب دیے جائیں گے، آپ نے بات نہیں کرنی. اور جب الیکشن آتے ہیں ہم لوگ انہیں کو دھپیاں ڈالتے ہیں، انہیں کے گلے میں مالا ڈالتے ہیں، ہار ڈالتے ہیں. تو جب تک ہم لوگ اپنے آپ کو بدلیں گے نہیں، اس وقت تک یہ نہ سوچیں کہ یہ حکمران بدل جائیں گے. ہمیں سب سے پہلے اپنے آپ کو بدلنا ہوگا. ہمیں اپنے آپ کو بدلنا. میں اگلے دن میں ایک ویڈیو دیکھ رہا تھا، مجھے اس صحابی کا نام نہیں، لڑکا ہے لمبا سا، اس کا قد ہے ماشاءاللہ. اس نے بڑی پیاری بات کی. وہ بچوں سے پوچھ رہا تھا کہ بچوں کا پاکستان کس نے بنایا ہے؟ تو بچوں نے کہا جی مریم نواز نے. دوسرے نے، تیسرے نے، چوتھے نے یہی کہا کہ جی مریم نواز نے بنایا ہے. تو اس نے بڑی خوبصورت گورنمنٹ آف پاکستان کو پیغام دیا. اللہ کرے کہ یہ بات سچ ہو جائے اور بی بی تک یہ آواز پہنچ جائے، مریم نواز صاحبہ تک یہ آواز پہنچ جائے کہ واقعی آپ نے پاکستان بنایا ہے. آپ ایسا اچھا کام کریں، ایسا اچھا کام کریں کہ آپ کے دلوں کے اندر، ہمارے دلوں کے اندر آپ کی محبت ہو. ہمارے بچے جو ہیں وہ آپ کا نام لیں کہ چلو پاکستان آپ نے بنایا نہیں، پاکستان کی کم از کم مرمت تو کر دیں، اس کا نقشہ تو چینج کر دیں، اس کے حالات چینج کر دیں، جتنے محکمے ہیں ان کو ٹھیک کر دیں. لیکن آپ میرے خیال پاکستان کی مرمت تو نہیں ہو رہی. ہم غریبوں کی مرمت ٹکا کے کر رہے ہیں. ہمارے اوپر تو آپ نے وہ رندہ پھیرا ہے کہ چھوڑ باتیں دو. تو میں کہتا ہوں کہ ان بچوں کی جو بات جو ہے نا، وہی ثابت، اگر مریم نواز صاحبہ سنتی ہے نا ان بچوں کی آواز، اور اس صحافی نے بھی بہت پیاری بات کی تھی کہ اللہ کرے ایسا ہو مریم نواز تک یہ بات پہنچے کہ پاکستان اس نے بنایا ہے. اگر وہ اچھے کام کرے تو بالکل اس پاکستان کی ترقی میں مریم نواز صاحبہ کا وہ نام بھی آئے گا، آنے والی نسلیں بھی اسے یاد کریں گی. تو یہ پیغام میرا گورنمنٹ آف پاکستان تک ہے کہ میرے دوستو، ہمارے جتنے بھی ادارے ہیں ان کو بھرپور جو ہے سہولت دی جائے، ان کو سبسڈی دی جائے، اپنے جو پارلیمنٹ کے جو اخراجات ہیں ان کو کم کیا جائے، اپنی جو پروٹوکول ہے ان کو کم کیا جائے، اور پاکستان کی عوام کو جو ہے نا ریلیف دیا جائے. تو انشاءاللہ میری اگلی ویڈیو جو دوستو آئے گی وہ بہت ہی اہم ویڈیو ہوگی، اس کا آپ انتظار کریں. 1 یا 2 دن کے اندر وہ ویڈیو ضرور آئے گی. اس پہ ہم علماء کرام کے متعلق بات ہم کریں گے. پاکستان زندہ باد.